حضرت فاروق आजम का जमाना है। एक औरत मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने के लिए जाती है। रास्ते में एक नौजवान रास्ता रोक के खड़ा हो जाता है और रास्ते में रोजाना खड़ा होता है और उसकी तीखी नजरों के तीर उस औरत को बेचैन करते हैं। एक दिन रुक गई और पूछा, क्या मसला है तुझे? उसने कहा कि मैं तुम्हारा चाहने वाला हूं और तुम्हें हासिल करना मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा मसला है। अगर तुम बोलो तो आसमान से तारे भी तोड़ लाऊं। उसने कहा, मुझे तारे नहीं चाहिए, मेरी एक ही ख्वाहिश है, अगर तुम वो शर्त पूरी कर दो तो फिर जो तुम कहोगे मैं उसके लिए हाजिर होंगी। उसने कहा, जल्दी बोलिए, मैं हर आरजू पूरी करने के लिए फिरहाद बन जाऊंगा, मजनू बन जाऊंगा। उसने कहा, मेरी लंबी चौड़ी शराइत नहीं, एक ही शर्त है, 40 दिन तक हजरत उमर के पीछे नमाज पढ़ लो। 40वें दिन की आखिरी नमाज के बाद यहां मैं तेरा इंतजार करूंगी। उसने कहा कि ये कौन सा मुश्किल काम है। 40 दिन तक हजरत उमर के पीछे नमाजें चलती रही। उमर की किरात का सोच दिल बदलता रहा। 40 दिन के बाद आखिरी नमाज जब हुई तो वो नौजवान लड़की रास्ते में खड़ी थी और ये नजरें झुका के गुजरने लगा। तो इसने आवाज दे के कहा, हस्बे वादा तेरे लिए हाजिर हूं। उसने कहा, खैर से खड़ी रहो। उमर ने दिल का ताल्लुक रब से जोड़ दिया है। तेरी दुआ है कि हो मेरी आरज़ू पूरी। इकबाल बोला, तेरी दुआ है कि हो मेरी आरज़ू पूरी। मेरी दुआ है कि तेरी आरज़ू बदल जाए, तेरी तमन्ना ही तब्दील हो जाए। आरज़ुओं तो सारी जिंदगी पूरी नहीं होती। काश है कोई जिंदगी का रुख ही फेर दे, कोई जिंदगी की समत ही तब्दील कर दे। जिसको हासिल करने के लिए दिन रात मरे जा रहे हैं, काश वो मकसूद ही ना रहे, वो मतलूब ही ना रहे, वो जिंदगी का हासिल ही ना रहे। जिंदगी को हकीकत का नूर मिल जाए, हमें पता चल जाए हम इस दुनिया पे आए किस लिए थे, हमारी जिंदगी का मकसद क्या है। मुझे एक साहब कहने लगे कि मेरे साथ जापान चलिए। तो मैंने कहा कि मैं यहाँ काफी मसरूफ हूँ। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप जरा चल के देखिए तो सही। आपको 29 साल हो गए हैं तबलीग करते हुए, समझाते हुए, और 40 बरस आपके वालिद गिरामी को भी हो गए, और फिर उसके बाद आगे भी आपके मशाइख, और इसी तरह आप अब मुबल्लिगीन तैयार कर रहे हैं। जुम्मा में भी यही खुतबा होता है, इज्तिमाआत में भी यही गुफ्तगू करते हैं। तो आप जो तबलीग कर रहे हैं और लोगों को ये बता रहे हैं, ये कोई मेरा फलसफा नहीं है, तो मैं आपको जिसका पाबंद बनाना चाहता हूं, ये तुम्हारे रसूल की सुन्नत है। जिस प्यारे से तुम टूट के मोहब्बत करते हो, ये उसका तरीका है कि झूठ नहीं बोलना। कहा, समझा समझा के 29 साल जिस कौम को हो गए हैं, आप जापान में देखिए वो कर रहे हैं, और नई अकदार को दरियाफ्त करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। ये तो कर चुके हैं, वो किसी से दगा नहीं करते, झूठ नहीं बोलते, किसी से फराड नहीं करते। उनको किसी मजहब ने नहीं ये बताया, उनकी माँ की गोद से तरबियत मिली कि झूठ नहीं बोलना। उसकी माँ की गोद से तरबियत मिली किसी से धोखा नहीं करना, किसी से फराड नहीं करना। क्या हमारी माएं जो हुजूर पर दरूद पढ़ना सिखाती हैं, ये क्यों नहीं सिखाती हैं कि किसी से फराड नहीं करना है, किसी से धोखा नहीं करना है? हम क्या मिंबरो मेहराब से सारी जिंदगी अब इसी मिशन पे लगे रहेंगे कि ये नहीं करना, और दुनिया को तस्खीर करने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर रह जाएगा? यार, जब बच्चा होता है कच्ची क्लास के अंदर तो उसको पूरने डाल के दिए जाते हैं, आपको अगर याद हो तो, और उसके ऊपर वो लफ्ज लिखता है, और वो मैट्रिक तक चला जाए, अभी तक पूरने ही जो है उसको डाल के देने पड़े, तो फिर वो किस तरह मास्टर करेगा? यार, अभी तक हम सच बोलने के आदी नहीं हुए। पूरी कायनात के अंदर मोहम्मद अरबी का दीन कैसे पहुंचाएंगे? हम कैसे पहुंचाएंगे? दुनिया कहां से कहां चली गई और हम कहां खड़े? अकबर इलाहाबादी ने कहा था, मिस पे है अपनी नजर और सीम उनके हाथ में। हम अभी तांबे को देख रहे हैं और वो चांदी भी उठा के ले गए। अब वो कायनात को तस्सीर करने जा रहे हैं, और हमारा भी ये मरहला तय नहीं हुआ कि हम साए को तंग नहीं करना चाहिए। हमारा ये मरहला तय नहीं हुआ कि किसी को तकलीफ नहीं देनी चाहिए। इंसानी सोसाइटी, इंसानी मुआशरत के खदो खाल हैं वाज़े, और इस्लाम ना भी हो तो कुफर के मुआशरों के अंदर भी ये पाया जा रहा है कि हम साए को तकलीफ नहीं देनी, किसी को दुख नहीं देना, फराड नहीं करना, झूठ नहीं बोलना, 2 नंबर चीज नहीं बेचनी। और हम क्या हैं? हम तो दवाइयों के अंदर भी मिलावट कर लेते हैं, और मुसलमान हम हैं। जैसे हम आशिक रसूल ऐसे जमाने में कोई नहीं, और जो जान बचाने वाली दवाइयां हैं उनके अंदर भी हम मिलावट करते हैं। हमें शर्म आनी चाहिए। हम खड़े कहाँ हैं? दिल मुसलमान है तेरा ना मेरा, तू भी नमाजी मैं भी नमाजी, पढ़े जाए नमाजें, ये टकरे हैं और कुछ नहीं है। हमारा दीन हमको एक ऐसी पाकीज़ा जिंदगी गुजारने की तलकीन करता है
یار ہمارے سامنے حضور کا نقشہ ہو، ہمارے سامنے حضور کی تعلیمات ہوں، اتنا نور برس رہا ہو ان کی سیرت کے انوار کا، اور پھر بھی ہم اپنی زندگی جو ہے وہ درستی نہ کر پائیں، تو پھر کیا ساری زندگی ہم یہی کام کرتے رہیں گے؟ ساری زندگی یہی کہتے رہیں گے کہ جھوٹ نہیں بولنا، جھوٹ نہیں بولنا، کہتے رہیں گے ہم، اس سے انکار نہیں ہے، لیکن کائنات کو تسخیر کیسے کریں گے جب اس مرحلے سے نہیں نکلیں گے؟ تو میری آرزو یہ ہے کہ دیکھو میں نے اپنی قبر میں جانا ہے، آپ نے اپنی لحد میں اترنا ہے، میں اور آپ اپنے آپ کو یہ مت سمجھیے کہ وہ سنورے گا تو معاشرہ ٹھیک ہوگا، معاشرہ ٹھیک ہو نہ ہو مجھے ٹھیک ہونا ہے، مجھے اپنی زبان کو کبھی بھی جھوٹ کی بدبو سے متعفن نہیں ہونے دینا، مجھے کبھی بھی کسی کو اذیت نہیں دینا، چاہے وہ میرا ہمسایہ ہے یا میرا دشمن بھی کیوں نہ ہے، مجھے کسی کے لیے غلط نہیں سوچنا ہے، اور کسی کو نقصان پہنچانے کی منصوبہ بندی کی دور کی بات ہے، وسوسہ بھی آئے کسی کو نقصان پہنچانے کا تو اس کی بھی نفی کرنی ہے، کیونکہ میں اس آقا کا غلام ہوں جو رحمت للعالمین ہے۔ تو اس آقا کے لائے ہوئے نظام شریعت کو نافذ کرنے کے لیے ہمیں عملی قدم اٹھانا پڑے گا۔ امام شافعی کہتے ہیں جب میں امام مالک کے پاس پڑھنے گیا تو ان کی ایک ہی ادا مجھے کھا گئی، اور میں نے کہا نوکری کروں گا ساری زندگی شخص کی۔ محدث جب روایت کرتے ہیں تو سند کو جب صحابی تک لے جاتے ہیں اور پھر صحابی کہتے ہیں کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا، اللہ اکبر۔ تو امام مالک جب حضور علیہ السلام کی حدیث بیان کرتے تو حضور کے روضے کی طرف اشارہ کر کے کہتے اس قبر منور کے مکین کا یہ فرمان، اس بقائے نور کے باسی نے یہ کہا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ جب اشارہ کرتے تو کیا وہ کیفیت ہوتی، اللہ اکبر۔ تو یہ عقیدتوں کے رنگ ہیں۔ حضرت سعید بن المسیب لیٹے ہوئے بیمار ہیں، اٹھنا مشکل ہو رہا ہے، کوئی آیا اور حضور کا فرمان پوچھا، حضور کی حدیث سننا چاہ رہے، میں اقعدونی، مجھے اٹھا کے بٹھا دو۔ تو کہا لیٹے لیٹے بیان کر دیجئے۔ فرمایا انی اکرہ ان احدث حدیث رسول اللہ وانا مستجع، کہا یہ میں گوارا ہی نہیں کرتا کہ حدیث حضور کی بیان کروں اور خود لیٹا رہوں۔ امام مالک کی دہلیز پہ اگر کوئی شخص آتا تھا تو اسے پوچھتے تھے کیا کام ہے، اگر وہ کہتا کہ میں حضور علیہ السلام کی حدیث سننی ہے آپ سے، تو فرماتے کہ پھر تھوڑا انتظار کرنا ہوگا، مجھے غسل کر دیں۔ غسل کرتے، خوشبو لگاتے، تخت بچ جاتا، بخور سلگھا دیا جاتا، پھر اس کو بٹھاتے اپنے سامنے، کہا اب پوچھ اور میں تمہیں حضور کا فرمان سناؤں۔ یہ اہتمام ہے حضور کی حدیث کی روایت۔ امام بخاری نے صحیح بخاری میں جتنی بھی حدیث روایت کی، ہر حدیث لکھنے سے پہلے غسل کیا ہے، 2 نفل پڑھے ہیں اور پھر حدیث لکھی ہے، ہر حدیث کے ساتھ یہ اہتمام کیا ہے۔ آج تو بے ادبی ہمارے رویوں میں آ گئی۔ وہ ایک زمانہ تھا کہ ایک شاعر حضور کے روضہ انور پہ گیا تو پرانی مسجد نبوی کی تصویریں آج کل تو دستیاب ہیں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ 2 کھجوریں تھی گنبد خضرا کے ساتھ، تو اس شاعر نے 2 کھجوروں کو حضور کے روضہ انور کے سامنے کھڑے ہوئے دیکھا تو اس نے اپنے انداز سے نظم کیا کہ کب ہیں درخت گنبد شہ والا کے سامنے، مجنوں کھڑے ہیں خیمہ لیلا کے سامنے۔ لوگوں نے کہا کمال کر دیا، کیسا تخیل پیش کیا۔ تو اگرچہ استعارتاً استعمال کیا کہ جس طرح لیلا کے خیمے کے آگے مجنوں کھڑے ہوتے ہیں، یہاں حضور کے روضے کے سامنے یہ 2 کھجور کے درخت کھڑے۔ تو ان دنوں میں اعلیٰ حضرت امام اہل محبت امام شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی بھی وہاں موجود تھے۔ تو کسی نے جا کے ان کو یہ شعر سنایا تو آپ کی رگے غیرت اور رگے حمیت بھڑک اٹھی۔ آپ نے فرمایا اس کو بلایا گیا، کہا کہ تیری جرأت کیسے ہوئی کہ میرے رسول کے روضے کو لیلا کے خیمے سے تشبیہ دی؟ نے کہا حضور میری تو توجہ ادھر نہیں گئی، میں نے تو استعارتاً بات کر دی۔ تو کہا کہ تمہارا پہلا مصرع تو ٹھیک ہے لیکن دوسرے میں اصلاح دیتا ہوں۔ اس نے کہا ارشاد تو آپ نے اصلاح دی۔ اس نے کہا تھا کب ہیں درخت گنبد شہ والا کے سامنے، مجنوں کھڑے ہیں خیمہ لیلا کے سامنے۔ تو آپ نے کہا اس کو یوں پڑھو کب ہیں درخت گنبد شہ والا کے سامنے، اور اس نے دوسرا مصرع کہا مجنوں کھڑے ہیں خیمہ لیلا کے سامنے۔ تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا اس کو یوں پڑھو قدسی کھڑے ہیں عرش معلیٰ کے سامنے، قدسی کھڑے ہیں عرش معلیٰ کے سامنے۔ میں اپنے گاؤں میں ایک دن دیکھا کہ چھوٹا سا بچہ وہ پانی کھل کے تو
अपने हाथ धो रहा था तो पानी उसने कुछ ज्यादा खोला, तो दूर से मैंने झिड़कने के अंदाज में कहा तुमने इतना ज्यादा पानी खोला है? तो वो बड़े लजाजत बड़े लहजे में मुझे जवाब देता है, हजरत मैं स्कूल जा रहा हूँ और रास्ते में गुजरते हुए किसी जानवर के पेशाब का छींटा मेरे पाँव पे पड़ गया। तो मैं हैरत ज़दा हो गया कि ये 6 या 7 साल का बच्चा जो दूसरी या तीसरी क्लास में पढ़ता होगा, ये अपने पाँव पर या लिबास पर या हाथों पर एक जानवर के पड़े हुए गैर मरी छींटों से भी गुरेज कर रहा है, और दूसरी जानब एक शख्स गाय के पेशाब को मुतबर्रक समझ रहा है। यार वो पीएचडी डॉक्टर है लेकिन फिर भी बुद्ध के चरणों में बैठा है, और ये 3-4 साल का बच्चा तो गैर मरी छींटों से भी बच रहा है। तो अंदर से आवाज आई, वो है डॉक्टर लेकिन उसके हाथ में दामन मेरे हुजूर का नहीं, और ये है 6-7 साल का बच्चा लेकिन माँ ने गुट्टी ही हुजूर के प्यार की दी। न खिरत की रोशनी थी न जुनू की आ गई थी, तेरी राहबरी से पहले ये जहां जहां नहीं था।